नाज़रीन सेट भी मौजूद मगर में खुशामदीद। लेकिन जनाब खबर यह है कि इमरान अहमद खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला जेल अल मारूफ इलामा अडयालवी के बारे में इंकशाफ हुआ है कि उनके वो दो मोबाइल फोन्स जो कि साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब की रिहाइशगाह चकवाल से बरामद किए गए थे, वो दोनों के दोनों फ़ोन जनाब अब हो गए हैं अनलॉक, यानी फ़ोनों के जनाब खुल गए हैं ताले। और अब ताले खुलने के बाद ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि जनाब अब इंकशाफात की एक सुनामी है जो ना सिर्फ आने वाली है, और ये सुनामी इतनी भयानक होने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पर इमरान अहमद खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला जेल के लिए कि जनाब उनके लिए इस सुनामी से अपने आप को बचा पाना तकरीबन नामुमकिन है। ना सिर्फ ये बल्कि इसके साथ एक और इंकशाफ हुआ है, और वो इंकशाफ है इमरान खान से मंसूब एक सैटेलाइट फ़ोन का। यानी इमरान खान साहब के पास एक सैटेलाइट फ़ोन भी था जो किसी भी टावर से कनेक्ट नहीं होता, वो बराह रास्त सैटेलाइट से कनेक्ट होता है और फिर उस फ़ोन को ट्रैक नहीं किया जा सकता, उस फ़ोन की जो कॉल्स हैं वो रिकॉर्ड नहीं की जा सकती। तो इमरान खान साहब से एक सैटेलाइट फ़ोन के बारे में भी इंकशाफ हुआ है, और इस बात का भी कुछ पता चल रहा है कि जनाब ये जो फ़ोन था, अमेरिकन सैटेलाइट फ़ोन था, ये किन मकासद के लिए इस्तेमाल हो रहा है। और इस हवाले से भी बताया ये जा रहा है कि एक अंदर के भेदी ने कुछ लंका ढाई है जो कि अब इमरान खान साहब के लिए कुछ ज़्यादा ख़तरनाक होने जा रही है। इस सूरत हाल में ये सवाल है कि जनाब ये जो सैटेलाइट फ़ोन था वो इमरान खान साहब किन मकासद के लिए इस्तेमाल करते थे, ये सैटेलाइट फ़ोन किसके पास था और किसकी निशानदही से बरामद हुआ था, और इस सैटेलाइट फ़ोन से होने वाली कॉल्स का डाटा रिट्रीव कराने के लिए जो रियासत पाकिस्तान है उसको किस तरीके से जनाब नाक से लकीरें निकलवाना पड़ी। और अब ये जो इंकशाफात की सुनामी मुमकिन तौर पर आने जा रही है, तो ये सुनामी किसके लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है, इस सारी सूरत हाल से आपसे बात करूंगा। और इस हवाले से इस बात का भी जायज़ा लेंगे कि ये जो इंकशाफात अब हो रहे हैं, क्या इन इंकशाफात से बचने के लिए इमरान खान अब कोई ज़्यादा सियासी टपोसियाँ मारेंगे। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है और इस पर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले बात करते हैं एक और ख़बर की जिसके बारे में ये इंकशाफ हुआ है कि इमरान खान साहब को इस बात का मशवरा दिया गया है हालिया दिनों में या पहले कि जनाब आपने अगर इस्टेब्लिशमेंट से डील करनी है तो फिर आपको मोहसिन नकवी साहब के ऊपर हाथ हौला रखना पड़ेगा। यानी मोहसिन नकवी साहब के साथ आपको लाइन सीधी भी करनी पड़ेगी, और मोहसिन नकवी साहब आपको जो जो बात कहेंगे आपने जनाब उनकी लाइन के ऊपर बिल्कुल नाक की सीध में चलना है और अपने दिमाग को अप्लाई नहीं करना। बताया ये जा रहा है इस हवाले से, एक अंग्रेजी अखबार है दी न्यूज़, वहाँ पर आज एक स्टोरी शाया हुई है। अंसार अब्बासी साहब ने इस स्टोरी को शाया किया है, और इसमें जनाब अंसार अब्बासी साहब ने इस बात का इंकशाफ किया है कि एक प्रॉपर्टी टाइकून है जो कि इस वक्त बैरून मुल्क मुकीम है। उन्होंने मुबैना तौर पर इमरान अहमद खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला जेल अल मारूफ इलामा अडयालवी साहब को एक पैगाम भिजवाया है, और उस पैगाम में उनसे इस बात की इल्तिजा की गई है कि वो वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब पर भरोसा करें। यानी प्रॉपर्टी टाइकून, वो कोई धक्का छुपी बात तो नहीं है। बैरून मुल्क अगर इस वक्त कोई प्रॉपर्टी टाइकून मौजूद है तो वो जनाब मलिक रियाज साहब हैं, इनके अलावा और कौन हो सकता है। मलिक रियाज साहब एक ऐसे हमारे इस सियासी तालाब का एक ऐसा मगरमच्छ है जिसके साथ कोई बंदा बैर लेने का सोच नहीं सकता था। ये तो हाफिज जी का जिगरा था कि उन्होंने जनाब मलिक रियाज साहब से मलिक रियाज साहब पर हाथ डाल दिया, अदरवाइज इस सियासी तालाब में कोई और नहीं था जो इस मगरमच्छ के साथ बैर लेता। और वो चूंकि मगरमच्छ है लिहाजा उनके इस दरिया में रहने वाले हर एक आबी मखलूक के साथ उनके ताल्लुकात हैं, और जनाब मोहसिन नकवी साहब भी उनके फेवरेट्स में बताया जाता है, उनका शुमार होता है। ज़राए ने यानी इस बात का इंकशाफ किया है कि इस प्रॉपर्टी टाइकून का पैगाम मोहतरमा बुशरा बीबी को भी भिजवाया गया है, और इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों ही जानते हैं कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से कुर्बत के हवाले से मारूफ मोहसिन नकवी पसे पर्दा
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौन कौन सी सहूलियात फराहम करते रहे हैं और कौन कौन सी सहूलियात जनाब वो अब उनको मजीद फराहम करेंगे। लेकिन इसके बावजूद, ये पैगाम मिलने के बावजूद कि जनाब मोहसिन नकवी साहब के ऊपर आपने हाथ हौला रखना है, इमरान खान साहब मोहसिन नकवी साहब पर एतमाद करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं। ना सिर्फ वो मोहसिन नकवी पर मुकम्मल तौर पर अदम इत्मीनान का इजहार करते हैं, अदम एतमाद का इजहार करते हैं, बल्कि वो मोहसिन नकवी से करीबी ताल्लुकात रखने वाले अपनी ही जमात के, अपने ही सूबे के वजीर आला जनाब अली अमीन गंडापुर पर भी खासे नाराज नजर आते हैं। बल्कि हालिया दिनों में इमरान खान साहब ने अपने सोशल मीडिया पैगामात में जनाब मोहसिन नकवी को भी उन्हीं अफराद की फहरिस्त में शामिल किया। जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो कि इस वक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, उनके साथ, जिन पर इमरान खान मुमकिना तौर पर इक्तदार में आने के बाद आर्टिकल 6 लगाएंगे। अब एक जानिब इमरान खान साहब को इस बात का पैगाम मिल रहा है कि आपकी तमाम मुश्किलात का हल किसी और के पास नहीं, मोहसिन नकवी के पास है, तो उसके साथ साथ इमरान खान साहब को इस बात का पैगाम भी मिल रहा है कि मोहसिन नकवी के साथ बना कर रखो। लेकिन इमरान खान इन तमाम मशवरों के बरखिलाफ जनाब मोहसिन नकवी साहब के साथ ना सिर्फ शदीद इख्तलाफ रखते हैं, बल्कि मोहसिन नकवी के साथ राब्ता रखने वालों को भी जो है ना, उसके ऊपर भी वो गुस्सा रखते हैं। ज़राए ने इस बात का इंकशाफ भी किया है कि गुज़िश्ता महीनों के दौरान पसे पर्दा बातचीत में मसरूफ़ रहने वाले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर पीटीआई रहनुमाओं की मदद के मामले में मोहसिन नकवी के किरदार से वाकिफ़ हैं। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ लीडर्स जो मुख्तलिफ हीले बहानों से इस्टेब्लिशमेंट से या मौजूदा हुकूमत से रियायतें हासिल करते रहे हैं, वो लोगों ने भी तमाम तर रियायतें मोहसिन नकवी के ज़रिए ही हासिल की थी। और अली अमीन गंडापुर, बैरिस्टर गौहर इस सारी सूरत हाल से ना सिर्फ आगाह हैं, बल्कि इमरान खान को भी मोहसिन नकवी की तरफ से ये जो सपोर्ट मिल रही थी उससे भी उन्होंने इमरान खान को आगाह किया है। और इमरान खान मोहसिन नकवी के इस मुस्बत किरदार से भी आगाह हैं, लेकिन वो जनाब मोहसिन नकवी के हवाले से किसी भी तौर पर अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने के लिए आमादा नहीं है। बताया जाता है कि एक मरले पर उसी प्रॉपर्टी टाइकून यानी मलिक रियाज ने इमरान खान को एक पैगाम भेजा था और उनसे कहा था कि जनाब अगर आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ कशीदगी कम करना चाहते हैं या अपने लिए कुछ बेहतर डील को हासिल करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको मोहसिन नकवी पर एतमाद और उनके ऊपर जो है ना मुकम्मल तौर पर आपको उन पर बैंक करना पड़ेगा। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं ना सिर्फ बतौर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के किरदार पर मोतरज़ हैं, बल्कि वो चेयरमैन पीसीबी के तौर पर भी मोहसिन नकवी के तकर्रुर के सख्त मुखालिफ हैं और उनके ऊपर जानिबदारी का इल्ज़ाम भी आयद करते रहे हैं। और अभी रिसेंटली ये जो नवंबर के अंदर इमरान खान साहब ने फाइनल कॉल दी थी, उस फाइनल कॉल में 26 नवंबर को होने वाली पुलिस के साथ झड़पों और मुबैना फायरिंग के ऊपर भी इमरान खान मोहसिन नकवी के ऊपर ही इल्ज़ाम धरते हैं कि मोहसिन नकवी के अहकामात पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ऊपर रियासती तशद्दुद किया गया था, लाठीचार्ज किया गया था, आंसू गैस की शेलिंग की गई थी और मुबैना तौर पर फायरिंग भी की गई थी। अब ये जो सिचुएशन है ये ना सिर्फ बहुत ज़्यादा हैरानकुन है, बल्कि ये इस बात की तरफ इशारा भी कर रही है कि इमरान खान के पास ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन इमरान खान अपनी ज़िद की वजह से उन ऑप्शंस को यकसर मुस्तरद कर रहे हैं, जिसकी वजह से इमरान खान के ऊपर जो दबाव है वो बढ़ता चला जा रहा है। वो खबर जिसका इजहार मैंने आपके साथ गुफ्तगू के आगाज़ में भी किया था, वो भी इसी सिलसिले की कड़ी है कि इमरान खान साहब के ऊपर दबाव बढ़ा है। इमरान खान साहब को इस बात का बखूबी अंदाज़ा है कि हर गुजरने वाला दिन इमरान खान के गिर्द जो घेरा है उसको टाइट कर रहा है और इमरान खान साहब अपने गिर्द ये जो शिकंजा है इसको टाइट होने से अपने आप को महफूज रखने की बजाय इमरान खान मुसलसल रियासती ताकतों के साथ बरसरे पैकार हैं। इसी हवाले से चंद रोज़ पहले इस बात का इंकशाफ हुआ था कि इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे
تب ان کے 2 آئی فونز جو ہیں وہ چوری ہو گئے تھے، جو بعد میں برآمد ہوئے تھے فیض حمید صاحب کی رہائش گاہ سے۔ اس والے سے اس بات کا بھی انکشاف ہوا تھا، اور شیر افضل مروت صاحب نے اس بات کا انکشاف کرتے ہوئے شہباز گل صاحب پر اس بات کا الزام عائد کیا تھا کہ وہ 2 موبائل فون جو چوری ہو گئے تھے، لاپتہ ہو گئے تھے، گم ہو گئے تھے، وہ موبائل فون جناب شہباز گل نے چوری کر کے فیض حمید کو دیے تھے۔ اب اسی دوران اگر آپ کو یاد ہو تو عمران خان صاحب کی گرفتاری سے پہلے شہباز گل صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا، اور عمران خان نے شہباز گل کی گرفتاری کے اوپر شدید رد عمل کا اظہار بھی کیا تھا، اور انہوں نے اس بات کا انکشاف بھی کیا تھا کہ شہباز گل کو ننگا کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور ان کو بڑا ہی پھر ہم نے وہ شہباز گل کی ہا ہا ہو ہا کرتی ہوئی ہم نے مختلف ویڈیوز بھی دیکھی تھی جب وہ ویل چیئر پہ بیٹھے ہوئے تھے، چیخ و چلا رہے تھے۔ اسی دوران جب شہباز گل کو گرفتار کیا گیا تھا تو پارلیمنٹ لاجز میں شہباز گل کا جو کمرہ تھا، فلیٹ تھا، اس کے اوپر چھاپا بھی مارا گیا تھا، اور وہاں سے چند موبائل فونز اور ایک سیٹلائٹ فون بھی برآمد ہوا تھا۔ یہ وہی سیٹلائٹ فون ہے جو اب مرکز نگاہ بننے جا رہا ہے، خاص طور پر ان انکشافات کے بعد جو کہ اس کال ہسٹری سے برآمد ہونے جا رہے ہیں۔ اچھا جی، وہ سیٹلائٹ فون برآمد ہوا تھا، اور اس کے بعد ٹیتھین کمپنی تھی جس کا وہ کنیکشن امریکن کمپنی ہے، جو عمران خان صاحب اس کا جو ہے نا کنیکشن استعمال کر رہے تھے۔ یہ سیکیور فون ان کو اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ یہ لوکل ایریا نیٹ ورکس ان کو ٹریک نہیں کر پاتے، ان کالز کو ریکارڈ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ براہ راست سیٹلائٹ کے ذریعے کنیکٹ ہوتی ہیں مختلف فون نمبرز پر۔ اچھا، یہ فون کے بارے میں انکشاف ہوا ہے کہ ان فونز کی مدد سے، یہ جو سیٹلائٹ فون ہیں، ان کی مدد سے عمران خان نے امریکہ میں کچھ لوگوں کے ساتھ رابطے کیے تھے۔ یہ ابتدائی انفارمیشن یہ آئی ہے سامنے کہ یہ جو کال ریکارڈز آپ کو پتہ ہے، یہ امریکن قانون اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کے نتیجے میں وہاں پہ پرائیویسی کا بڑا جو ہے نا وہ ہوتا ہے، اس کا اثر و رسوخ۔ تو بتایا جاتا ہے کہ بڑے ناک کی لکیریں نکالنے کے بعد، کوئی مختلف چینلز کو استعمال کرنے کے بعد یہ جو ہے نا کال ریکارڈز کچھ حاصل کیے ہیں، اور یہاں پر وہ آئے ہیں۔ اچھا، ان کال ریکارڈز سے اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ اہم امریکی جو ریاستی عہدیدار تھے یا اور بہت سارے لوگ جو کہ مشکوک بیک گراؤنڈ کے حامل ہیں، ان کے ساتھ یہ مختلف لابیز سے، یعنی جن کا تعلق ہے یہودی لابی، انڈین لابیز، ان کے ساتھ کچھ کنیکشنز اسٹیبلش ہوتے ہیں اس سیٹلائٹ فون کی برآمدگی کے ساتھ، اور وہاں سے ملنے والی کال ریکارڈز کے ساتھ۔ نہ صرف یہ، بلکہ بتایا جاتا ہے کہ جس بندے نے وہ فون جنرل فیض حمید کو دیے تھے نا، اسی بندے نے، کیونکہ وہ چیف آف سٹاف تھا، اس کو پتا تھا کہ عمران خان کے فون چونکہ انہی کے پاس رہتے تھے، وہی فون کوئی کال آتی تھی وہ کنیکٹ کر کے عمران خان کو دیتے تھے، جہاں فلاں کی کال ہے برائے کرم اس سے بات کر لے، کیونکہ اس وقت عمران خان پرائم منسٹر تھے۔ تو ان فونز کا جو کوڈز تھے وہ بھی ان کو پتا تھا۔ آئی فون آپ کو پتا وہ تو ویسے ان لاک ہوتے نہیں ہیں جب تک ان کے وہ 4 ڈیجٹ کا جو وہ کوڈ ہے جب تک اس کے اندر نہیں ڈالا جائے گا وہ نہیں کھلیں گے۔ تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ جس شخصیت نے وہ فون جنرل فیض حمید کو دیے تھے، اسی شخصیت نے وہ کوڈز بھی فیض حمید صاحب کو دیے تھے۔ اب فیض حمید صاحب چونکہ بہت برے طریقے سے اس وقت پھنسے ہوئے ہیں، تو وہ جو کوڈز ان کے پاس تھے وہ اب آگے ٹرانسفر ہو گئے ہیں، جس کے بعد یہ جو فون کال یہ جو ہیں عمران خان کے آئی فونز جو شہباز گل بقول شیر افضل مروت صاحب کے ان کے حوالے کیے گئے تھے، وہ پتہ چلا ہے کہ جناب اب وہ فون کو جو ہے نا ان لاک ہو گئے ہیں، اور اب جو ادارے ہیں وہ بڑی باریک بینی کے ساتھ بہت زیادہ دوربینیں لگا کے ان موبائل فونز کا جو ہے نا اس کی ڈیٹا شیٹا اس کا اینالائز کر رہے ہیں، کوئی فرانسک شرنزک وٹ ایور جو بھی کچھ دیکھیں۔ عمران خان کے فون سے آپ کو کوئی اچھی چیزیں تو ملنے سے نہیں، عمران خان کے فون سے جو چیزیں برآمد ہو سکتی ہیں اس کا سب کو اندازہ ہے۔ آئلہ ملک والی کالیں، وہ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان کے فون سے کون سی چیزیں برآمد ہو سکتی ہیں۔ لہٰذا یہ جو فون کالز ہیں، یہ جو ڈیٹا ہے جو یہاں سے برآمد ہونے جا رہا ہے، اس کے بارے میں انکشاف یہ ہوتا ہے، ذرائع اس بات کا اشارہ دے رہے ہیں کہ جناب یہاں سے انکشافات کی ایک سونامی ہے جو آنے والی ہے، اور وہ انکشافات کی جو سونامی ہے وہ نہ صرف علامہ اڈیالوی بلکہ علامہ اڈیالوی کی جماعت کی بنیادوں کو ہلا دے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے
کہ یہ جو اس وقت عمران خان صاحب مختلف سیاسی میدان کے اندر ہمیں ٹپوسیاں مارتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کبھی تو یا کر لے، تو فلاں کر لے، وہ اس قسم کے میرے اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا دیا جائے، اس طرح کی جو عمران خان صاحب چیزیں کر رہے ہیں، وہ بنیادی طور پر اسی دباؤ کے اثرات کو زائل کرنے کی کوشش ہے، اور وہ اس دباؤ کو زائل کرنے کے لیے اس وقت بھرپور انداز میں تگ و دو کر رہے ہیں، جو دباؤ مجھے ابھی زائل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، بلکہ اس بات کے واضح امکانات نظر آ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں عمران خان صاحب کے حوالے سے جو انکشافات ہوں گے وہ نہ صرف بہت زیادہ بھیانک ہوں گے، بلکہ عمران خان صاحب کے لیے ان انکشافات کی روشنی میں اپنے آپ کو بچا پانا، یا میں اگر محفوظ الفاظ استعمال کروں تو عمران خان صاحب کو کے اوپر یہ الزام آئے گا کہ آ سکتا ہے کہ نہ وہ کوئی ایجنٹ ہے، ٹھیک ہے، ان الزامات سے اپنے آپ کو بچا پانا عمران خان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ بس آپ دیکھتے رہیں، بہت کچھ اس پٹاری میں سے نا اب نکلنے والا ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔